नाज़रीन आदाब, लाइव फोन इन प्रोग्राम हेलो डीडी का एक ताज़ा शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, हर बार कोशिश यही रहती है कि मुख्तलिफ महकमों की हम बात करते हैं, मुख्तलिफ स्कीमों पर बात होती है। हम यूथ को अवेयर करना चाहते हैं कि वो किस तरह से अपने आप को एक नई मंजिल की ओर ले सकते हैं। क्या क्या स्कीम्स रखी हैं सरकार ने हमारी यूथ के लिए, किस तरह से वो एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं या किस तरह से वो अपनी लाइफ कहीं पर स्टेबल कर सकते हैं, इस पर बात होती है। और इस प्रोग्राम को आप लाइव देखते हैं हर मंडे शाम 5 बजे से 6 बजे तक, और इसका रिपीट टेलीकास्ट आप अगली सुबह यानी ट्यूसडे मॉर्निंग 9:10 पर देखते हैं। आज हमने बात करने की सोची है फिशरीज डिपार्टमेंट की। जी हां, डिपार्टमेंट फिशरीज J&K पर हम बात करेंगे। उनकी क्या सक्सेस रेट्स हैं, क्या स्कीम्स हैं, क्या फ्यूचर प्लान्स हैं और किस तरह से डिपार्टमेंट काम कर रहा है एक आम इंसान के लिए। और इस पर बात करने के लिए आज हमने स्टूडियो में दावत दी है जनाब बशीर अहमद भट्ट साहब को, डायरेक्टर डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज J&K। बशीर साहब, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत इस्तकबाल। थैंक यू। बशीर साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे फिशरीज डिपार्टमेंट का डोमेन है क्या? देखिए, अगर मैं फिशरीज डिपार्टमेंट का अर्ज करूं कि 2004 तक जो थे हम गवर्नमेंट सेक्टर तक ही महदूद थे जी, क्योंकि आपको मैं अर्ज करूं कि ये डिपार्टमेंट जो था ये मुंसलिक था फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ जी, और 1977 में ये डिपार्टमेंट जो है अलग हो गया फॉरेस्ट से। जी, तो इसने इंडिपेंडेंटली काम करना शुरू किया। तो उस वक्त की फिशरीज डिपार्टमेंट को अगर हम आज जो है ये करेंगे कि इस कंपेयर करेंगे कि आज के फिशरीज डिपार्टमेंट और तब के फिशरीज डिपार्टमेंट, तो एक छोटा सा डिपार्टमेंट था जो लोगों की नजरों में नहीं था जी। लेकिन आज के सिनेरियो में अगर हम बात करें डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज की, तो 1977 से जी, यानी आज 2004 तक हमने काफी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है डिपार्टमेंट में रेज किया जी, जिसमें अगर हम आपको मैं अर्ज करूं कि ट्राउट कल्चर में हमें जो है काफी सक्सेस हुई है। अगर हम कश्मीर डिवीजन की बात करें जी, और जितने भी हमारे जो हैं हिली डिस्ट्रिक्ट्स अगर जम्मू के हैं, चाहे राजौरी है, चाहे पुंछ है या बाकी जो हमारे चिनाब वैली के डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो हमने जो है गवर्नमेंट सेक्टर को काफी बढ़ावा दिया हुआ है जी। तो इसी तरह से अगर हम जम्मू की बात करें, जम्मू डिवीजन की बात करें, वहां पे जो है उसका क्लाइमेट जो है सूट करता है वार्म वाटर फिशरीज के लिए जी। यानी उसमें वार्म वाटर फिशरीज में हमें जो है एक तो इंडियन मेजर कॉर्प्स आते हैं और दूसरे जो है हमारे एग्जॉटिक कॉर्प्स, तो उनका जो है काफी जो है हमें जो है हमने बढ़ावा दिया हुआ है। वहां पे हमने काफी मेगा प्रोजेक्ट्स भी बनाए हैं। तो अगर मैं कश्मीर की बात करूं तो यहां पे हमने मेगा हैचरीज बनाई हैं ट्राउट में। तो जहां पे अगर हम कुकरनाग की बात करें तो वहां पे हमने मेगा हैचरीज बनाई हैं जहां से हम तकरीबन जो है इस वक्त अगर हम बात करें तो 1 करोड़ से ऊपर जो है ग्रीन एग जो है वहां से हम हासिल करते हैं जी। और उसके साथ साथ अगर हम कहेंगे कि आज के सिनेरियो में डिपार्टमेंट ऑफ फिशरी जो है पूरी कंट्री में जी, जो है ट्राउट फिशरीज में लीड कर रहा है। तो इसका मैं अर्ज करूं ऐसे कि जितनी भी नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं, चाहे जो हमारी सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश है या आप ले लेंगे हिमाचल है, असम, जितने भी स्टेट्स हैं वो डिपेंड करते हैं हमारे ऊपर, वो निर्भर करते हैं कि हम उनको सीड प्रोवाइड करते हैं यहां से, ट्राउट का, यानी ट्राउट का सीड वो हमसे हासिल करते हैं। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें कि जो नेबरिंग कंट्रीज हमारी हैं जिसमें भूटान आता है या जो है नेपाल आता है, तो हम उनको भी जो है सीड प्रोवाइड करते हैं जी। तो ये तो 2004 तक की बात होगी। तो उसके बाद कि डिपार्टमेंट का कोई जो है ये मैंडेट नहीं है कि हम मछलियां ही बनाएं या सीड ही बनाएं, अपनी रिक्वायरमेंट पूरी करें या गवर्नमेंट की रिक्वायरमेंट पूरी करें, लेकिन हमें बनता था कि
हमें प्राइवेट सेक्टर की तरफ वेंचर करना था जी, लेकिन इसके लिए जरूरी था कि हमें जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर जरूरी था वो हमने रेज किया और फिर 2004 में हमने वेंचर किया प्राइवेट सेक्टर में। जी, यानी हमने प्राइवेट सेक्टर को अब बढ़ावा दिया हुआ है। यानी अगर आज की सिनेरियो में हम बात करें तो हमने जो है तकरीबन 1200 जो हैं फॉर्म्स जो हैं कार्प के फॉर्म्स हमने एस्टैब्लिश किए हैं और इसके साथ साथ 750 जो हैं जो हमने ट्राउट फार्म्स अभी तक एस्टैब्लिश किए हैं जी। तो ये लास्ट ईयर की बात होगी। तो इस साल जो है हमारा एक मेगा जो है प्लान जो है अप्रूव हो गया है और इस पे काम हो रहा है इस वक्त। हमें 300 जो है फॉर्म्स जो हैं ट्राउट में एस्टैब्लिश करने हैं इसी साल जी, और जिसका काम इस वक्त चल रहा है, उसकी सिलेक्शन हो गई है, उसका जो है जितनी भी उसके वो ऑफिशियल फॉर्मेलिटीज थी जी, वो कंप्लीट हो चुकी हैं और इस पे काम हो रहा है। तो इंशाल्लाह मुझे लगता है कि हम इसमें इंशाल्लाह कामयाब हो जाएंगे। तो इसके साथ साथ हम इस साल का जो हमारा प्लान है, हमने जो है 130 जो है कार फार्म्स पूरी स्टेट में एस्टैब्लिश करने, उसका भी काम चल रहा है जी। तो इसके अलावा हमें जो है हमने एक नया कॉन्सेप्ट जो है लाया है वो बायोफ्लॉक का है जी। मैं इसमें आपको अर्ज करूंगा कि एक एंटरप्रेन्योर जो है था जम्मू में, वो आर्मी का रिटायर्ड जो है कर्नल है, तो उसने एक बायोफ्लॉक का वहां पे जो है यूनिट एस्टैब्लिश किया हुआ है। तो हम जो है हमने जब देखा कि उसका जो है वो यूनिट सक्सेसफुल हो गया जी। तो हमने भी अपने प्लान में लास्ट ईयर भी और इस लास्ट ईयर हमने एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे जो है प्लान जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अप्रूव कराया, वो अप्रूव होया। तो उसमें हमने 7 यूनिट जो है बायोफ्लॉक में बनाए। उस बायोफ्लॉक की मैं बात इस तरह अर्ज करूं कि बायोफ्लॉक क्या होता है। बायोफ्लॉक होता है कि उसमें जो है वो फैब्रिकेटेड स्ट्रक्चर बनता है, यानी आप देखेंगे उसमें जो है हम सर्कुलर बनाते हैं, तो उन सर्कुलर टैंक्स को बनाने के लिए उसमें वो जो है पॉलीथीन भी इस्तेमाल होता है, पॉलीथीन वगैरह। तो उस पे जो है वो जो पानी भर दिया जाता है उन टैंक्स में, तो फिर वो जो है उसमें वो एक फिश जो है रेयर होती है, वो है पेंगेशियस या पाको, वो नई फिश स्पीशीज हैं हमने जो इंट्रोड्यूस की हुई हैं, वो इस अभी तक हम उसमें अपने फार्म्स में जो है रियर नहीं कर पाए हैं। तो ये पहली बार जो है ये हम इसमें जो है ये स्पीशी ला रहे हैं फिश, ये रियर होती है इसमें, ये पेंगेशियस वगैरह। तो हमारे जो लास्ट ईयर के 7 यूनिट जो हैं वो बिल्कुल सक्सेसफुल हुए हैं जी। तो उसमें हमने स्टॉकिंग भी कर दी है। वो जो हमारे बेनिफिशरीज जो हैं वो उनको अपनी वहाँ पे फिश को रियर कर रहे हैं। तो इसलिए हमने जब देखा कि इसमें सक्सेस हो रही है हमें, तो इस साल के प्लान में हमने 30 यूनिट्स वो हमने जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जो है प्रपोजल भेजा। वो हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बड़े मशहूर हैं कि वो हमें जो है आजकल जो है काफ़ी लिबरल फंडिंग जो हमें दे रहे हैं जी। तो जिससे हम इस काबिल हैं कि ये स्कीमें जो हैं हम इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं, यानी ये ग्राउंड लेवल पे इनकी इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। तो इसी तरह से इस साल जो है इस साल के प्लान में है हम जो हैं ट्राउट 2 हैचरीज, यानी पिछले साल हमने एक हैचरी जो है ट्राउट हैचरी जो है प्राइवेट सेक्टर में वो सागाम में हमने एस्टैब्लिश की और उसने इस साल जो है उसमें से जो है अपना जो है सीड वहाँ पे रेज किया। तो उससे ये फायदा हुआ कि एक तो उसने अपनी रिक्वायरमेंट जो थी उसको अपने यूनिट में पूरी की, दूसरा जो है उसको जो है जितने भी नेबरिंग उसके जो है फार्मर्स हैं वो उसने उनको भी सीड वहां से फराहम किया। जी, आपने जो बात कही कि हमारा डिपार्टमेंट कश्मीर में ट्राउट पे काम कर रहा है और जम्मू में वार्म वाटर को वो सूट करती हैं, वहां वार्म वाटर फिशेस सूट करती हैं, तो वहां उसका चलन ज्यादा है। क्या पूरे J&K में बस ये 2 ही किस्में हैं जिन पर काम होता है, या कुछ और भी किस्में हैं मछलियों के जिन पर काम हो रहा है, या जिनको कोशिश की जा रही है कि उनको
اور وہ اور اسپیشی پھلے پھولے ایسا کچھ ہو؟ دیکھیے میں عرض کروں گا آپ کا، اس میں جو ہے جتنی بھی ہمیں اس میں جو ہے کلچربل اسپیشیز ہیں، جی ایک تو ٹراؤٹ ہے یہاں پہ، جی اور دوسرا ہم نے اتنا ہی نہیں، ہم نے کارپ بھی یہاں پہ انٹروڈیوس کیا ہے. ہوں یعنی انڈین میجر کارپس جو ہیں وہ یہاں پہ سوٹ نہیں کرتے ہیں یہاں کی کلائمیٹ کو. یعنی اس میں تقریباً ہماری 3 سپیشیز ہیں، روہو ہے، کٹلا ہے، مریگل ہے. تو ان کا یہاں پہ جو ہے ان کو ریئر کرنا یا ان کا سیڈ یہاں لینا، حاصل کرنا، وہ پاسبل نہیں ہے ایز پر دا کلائمیٹک کنڈیشنز. تو وہ جموں میں ہی پاسبل. اس کے علاوہ ہم نے جو ہے یہاں پہ جتنی بھی ایگزاٹک کارپس ہیں، جی یعنی اس میں آتا ہے سلور کارپ آتی ہے، اس میں گراس کارپ آتی ہے، اس میں کامن کارپ آتی ہے. ان 3 سپیشیز کا جو ہے ہم یہاں کلچر کرتے ہیں. ان کا جو ہے وہ سیڈ بھی ہم ان سے حاصل کرتے ہیں، یعنی ان کو ہم بریڈ بھی کراتے ہیں یہاں پہ. ہمارا ایک نیشنل لیول پروجیکٹ مانسبل میں ہے، وہاں پہ ہم نے وہ ایک چائنیز ہیچری بھی بنائی ہوئی ہے. جی تو ہم بالکل ایسا نہیں ہے کہ ہم کنسنٹریٹ کرتے ہیں کہ جہاں پہ اگر ہمیں لگتا ہے کہ نہیں جی یہاں پہ ایک ہی سپیشیز ٹراؤٹ جو ہے اسی کو ہم ریئر کریں، لیکن ہم ایکسپلور کرتے ہیں پاسبلٹیز یا جو ہے کہ جو بھی اور جتنی بھی سپیشیز ہیں کہ ہم ان میں بھی سکسس حاصل کریں. جی لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں عرض کروں گا آپ کو کہ ریسرچ ہمارا کام نہیں ہے. ریسرچ کے لیے جو ہے باضابطہ ایک مینڈیٹ دیا گیا ہے اسکاسٹ کو. جی اسکاسٹ میں فشریز ڈپارٹمنٹ ہے، وہ ریسرچ کرتے ہیں. جو ہی وہ ٹیکنالوجی جس سے حالانکہ وہ آج کل جو ہے پچھلے کئی سالوں سے ان کو ابھی سکسس نہیں ہو رہی ہے جی کہ آپ نے سنا ہوگا کہ شائزوتھورکس یہاں پہ ہے جو یہاں کی انڈیجنس یہاں کی اپنی اسپیشی جو ہے، اپنی اسپیشیز ہے. تو اس پہ وہ کام کر رہے ہیں. اس میں وہ ابھی تک جو ہے ان کو سکسس نہیں ہوئی ہے. سکسس ان کو اس میں جو ہی ان کو ہو جائے گا تو ہم امپلیمنٹنگ ایجنسیز ہیں، ہم گراؤنڈ پہ اس کو امپلیمنٹیشن کریں گے انشاءاللہ. بس سب اگر ہم دیکھیں جو ریکوائرمنٹ ہماری JNK کی ہے مچھلیوں کو لے کر، وہ فلفل ہم نہیں کر پاتے. ہمیں باہر سے مچھلیاں منگانی پڑتی ہیں، جبکہ ہم سیڈز پرووائڈ کرتے ہیں اپنے باقی اسٹیٹس کو، ہم سیڈز پرووائڈ کرتے ہیں نیبرنگ کنٹریز کو. لیکن کیا وجہ ہے کہ ہم یہاں پر مچھلیوں کو اتنا ڈیولپ نہیں کر پائے ہیں کہ ہم اپنی ریکوائرمنٹ پہلے فلفل کر پائیں؟ دیکھیے میں عرض کروں گا، اگر آپ پروڈکشن کی بات کریں، جی ہم جو ہے اگر ہم اوور آل پروڈکشن لے لیں گے، چاہے کلچر فشریز ہے، کیپچر فشریز ہے، جتنی بھی جو ہے فش جو آتی ہے ہمارے ریزروائر سے آتی ہے، تو یہ تقریباً یہ بنتا ہے تقریباً 21,000 ٹنز ہماری پروڈکشن ہے. جی تو اس میں جو ہے تقریباً 650 میٹرک ٹن جو ہماری ٹراؤٹ کی پروڈکشن ہے. جی تو ابھی تک جو ہے میں عرض کروں کہ ہم سیلف سفیشینٹ نہیں ہیں. ہمیں پھر بھی جو ہے باہر سے بھی فش آتی ہے، لیکن پروڈکشن جو ہے مطلب جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، وہ گھٹتی نہیں ہے. لیکن اس میں ایک کارن ہے کہ اب جو ہے کنزمپشن بڑھ گیا ہے یہاں پہ. آپ کو پتا ہوگا کہ پہلے جو ہے کچھ ہی لوگ جو ہے مچھلیاں کھانا پسند کرتے تھے، لیکن اب جو ہے اس کا جو میڈیسنل ویلیو ہے، اب لوگ جو ہیں بہت سارے لوگ جو ہے ہیلتھ کانشیس ہو گئے ہیں. جی ان کو پتا ہے کہ ریڈ میٹ میں جو ہے کولیسٹرول لیول زیادہ ہے، اور یہ جو ہے فش جو ہے اس میں کولیسٹرول لیول بالکل کم ہے. اور یہ اچھا سورس ہے پروٹین کا. اگر آپ دیکھیں گے کہ جتنے بھی لوگ جو ہیں ہاٹ ایلیمنٹس میں خدا نخواستہ جو ہے جوجھ رہے ہیں، تو ان کے لیے اس میں ایک جو ہے اومیگا 3 فیٹی ایسڈ ہوتا ہے، تو جو کافی بینیفیشل رہتا ہے ان لوگوں کے لیے جو ہاٹ ایلیمنٹس میں خدا نخواستہ جو ہے انوالو ہو گئے. بس سب جس طرح سے یہاں ہم ٹراؤٹ کی بات کر رہے ہیں، اس کا ہم دیکھ رہے ہیں دن بدن چلن بڑھ رہا ہے، پروڈکشن ہمارا بڑھ رہا ہے، لیکن ٹراؤٹ کا پروڈکشن بڑھنے کے ساتھ اس کی ریٹس جو ہیں وہ کم نہیں ہو رہی ہیں. اور ایک عام انسان کے لیے ٹراؤٹ کھانا از ناٹ پاسبل. ہر کوئی عام انسان ٹراؤٹ نہیں کھا سکتا. دیکھیے میں عرض کروں گا آپ کو کہ اگر ہم ٹراؤٹ کی بات کریں، جی ٹراؤٹ کا جو ہمارا ہے اس میں فیڈ کمپوننٹ پہ جو ہے ہمیں اگر دیکھا جائے کہ
ہمیں جو اس کا انگریڈینٹ ہے فش میل وہ ہمیں منگلور سے جو ہے منگوانا پڑتا ہے یہ، اور یہاں پہ اویلیبل نہیں ہے. یعنی وہ یہ اگر اس مچھلی کو ہم دیکھیں گے یہ کارنیورس فش ہے، یہ اگر نیچر میں دیکھیں گے یہ کیڑے مکوڑوں پہ اپنا گزر بسر کرتی ہے، یہ کھاتی ہیں ان کو، لیکن یہ گھاس پھوس کھانے والی مچھلی نہیں ہے. تو اس کے لیے جو ہے مین انگریڈینٹ جو ہے جو 50% ہم اس میں فیڈ میں استعمال کرتے ہیں وہ فش میل ہوتا ہے جی. تو اس کا ریٹ جو ہوتا ہے وہ تقریباً اس وقت اگر ہم دیکھیں گے 100 سے اوپر ہے اس کا فی پر کے جی اس فش میل کا جی. تو جو ہمیں کوسٹل ایریا سے، تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم ایسا ریٹ رکھیں جو افورڈیبل ہو اور جس میں ہمیں نقصان بھی نہ ہو جی. یعنی ہم نو پروفٹ نو لاس اس پہ ہم زیادہ ورک آؤٹ کرتے ہیں، تو ہم اس کی ریٹ اسی پہ جو ہے فکس کرتے ہیں. لیکن دوسری طرف ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ اگر ہمارے جو ہے پرائیویٹ انٹرپرینرس ہیں جی، فش فارم پرائیویٹ سیکٹر تھوڑا سا ڈیولپ ہو جائے، ان کو ہم امپلائمنٹ دے رہے ہیں جی، ان سے امپلائمنٹ جنریشن ہو. اگر ان کو کہیں گے جی نہیں جی آپ کام کرو جی نو پروفٹ نو وہ تو کوئی مطلب نہیں بنے گا، وہ تو کوئی مطلب ہی نہیں بنے گا، کوئی مطلب نہیں ہے. تو لہٰذا وہ چیزیں بھی ہمیں دیکھنی پڑتی ہیں کہ اگر وہ لوگ جو ہیں اب ان سے ان اسکیموں سے یعنی فش کلچر سے جو ہے وہ امپلائمنٹ جنریشن ہو رہی ہے، تو ان کا بھی ہمیں فائدہ دیکھنا مطلب خیال میں رکھنا پڑتا ہے کہ ان کو بھی فائدہ ملے اس فش کلچر سے. اگر ہم کہیں گے کہ نہیں جی آپ نقصان پہ ہی بھیجو تو وہ تو بات نہیں بنتی، وہ بات نہیں بنتی. بس صاحب آپ نے بات کی کہ یہ جو ہماری فشز ہیں جو ٹراؤٹ کی ہم بات کر رہے ہیں اس کے لیے جو میل ہے وہ باہر سے آتا ہے، مینگلور سے منگوانا پڑتا ہے، وہ کافی کاسٹلی ہے جس کی وجہ سے اس فش کا مارکیٹ میں ویلیو بھی تھوڑا بڑھ جاتا ہے، تھوڑی مہنگی پڑتی ہے. کیا کچھ ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو یہاں کی لوکل سپیشیز ہیں یا جو یہاں کی لوکل سپیشیز تھی جن کے لیے اتنا کاسٹلی فوڈ ہمیں ضرورت نہیں پڑتا تھا، اگر ان کو بھی ہم ڈیولپ کر سکیں، ان کی پروڈکشن بڑھا سکیں تاکہ ہمارے یہاں کی جو اپنی کھپت ہے، جو یہاں کی اپنی ریکوائرمنٹ ہے وہ فل ہو جائے اور اس سے تھوڑا سا یہاں پر لوگوں کو آرام بھی ملے. اگر ہم کارپ کی بات کریں، کارپ کو ہم نے افورڈیبل ریٹ رکھی ہے، یعنی اگر ٹراؤٹ کو ہم نے 500 روپے پھر پر کے جی رکھا ہے، کارپ کے لیے ہم نے 200 روپے ہی رکھا ہے، کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ اس کا فیڈ جو ہے اگر گراس کارپ کی ہم بات کریں تو وہ گھاس پہ ہی پلتی ہے جی، یعنی اس کو گھاس دینا پڑتا ہے. جیسے آپ کو حیران ہو جائیں گے کہ ایک مچھلی بھی گھاس کھاتی ہے، تو گراس کارپ جو ہے اس کو ہم گھاس ہی دیتے ہیں، تو وہ گھاس کھاتی ہے. تو باقی جتنی بھی سپیشیز ہیں ان کو زیادہ ان کا کاسٹلی نہیں ہوتا ہے، یعنی ان کو جو ہے آئل کیک ہوتا ہے انگریڈینٹ وہ بھی زیادہ کاسٹلی نہیں ہوتا ہے، تو مسٹرڈ آئل کیک جی. اور دوسرا جو ہے ان کا انگریڈینٹ ہے رائس برین یا ویٹ برین، وہ بھی اتنا کاسٹلی نہیں ہوتا. تو اس لیے ان کو جو ہے ان کا ریٹ بھی اس لیے ہم نے 200 روپے ہی رکھا ہے، کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ اس کا جو ہے ان پٹ کاسٹ اتنا زیادہ نہیں ہے. بس اب لیکن اس کے باوجود بھی کتنی فش ہے جو باہر سے ہمیں منگوانی پڑتی ہے یہاں کی ریکوائرمنٹ فلفل کرنے کے لیے؟ تقریباً میں اگر اسس کروں گے 30% فش ہمیں باہر سے بھی آتی ہے جی. جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ جو ہے جتنے بھی آپ دیکھیں گے کچھ ہوٹلز میں سرو ہوتی ہیں، یعنی وہ میرائن فش آتی ہے باہر سے آتی ہے وہ لیکن اگر ہم دیکھیں گے اوورال جو ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں. ابھی میں عرض کروں گا آپ کو کہ یہ ڈپارٹمنٹ جو ہے اب ایک انڈسٹری کی شکل میں سامنے آ رہا ہے، ابھر رہا ہے. بالکل صحیح. تو اب اس میں کارپوریٹ سیکٹر نے بھی وینچر کیا ہوا ہے. یعنی اگر میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم نے ریسنٹلی ریس ٹیکنالوجی ایک نئی ٹیکنالوجی ہے جو جس کا بھرپور جو ہے مظاہرہ ہوتا ہے ڈنمارک میں جی. یعنی ڈنمارک میں جو جتنی بھی ڈنمارک کی ٹیکنالوجی جو ہے اس میں ابھی کافی ٹائم لگے گا ہمیں اس ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنے میں جی. تو لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ زیادہ تر جو ہے وہ نیچرل واٹر ریسورسز پہ جو ہے ڈیپینڈنٹ نہیں ہے، وہ گراؤنڈ واٹر استعمال کرتے ہیں، اس کو اسی سے کریٹ کرتے ہیں. اگر اس فش کو ہم دیکھیں گے اس فش کو جو ہے زیادہ چاہیے کہ اس کی آکسیجن لیول ہونی چاہیے واٹر میں اچھی خاصی، اور اس کا جو ہے ٹیمپریچر جو ہے 20 ڈگری ابو نہیں ہونا چاہیے واٹر ٹیمپریچر جی. یعنی کولڈ واٹر ہونا چاہیے اور صاف شفاف پانی ہونا چاہیے. تو اس کے لیے ہمیں زیادہ نیچرل واٹر ریسورسز کا یہاں پہ جو ہے استعمال کرنا پڑتا ہے. لیکن اگر ہم
डेनमार्क की बात करें, डेनमार्क जो है इस वक्त बिल्कुल वो ग्राउंड वाटर को इस्तेमाल कर रहा है। अगर ग्राउंड वाटर यहां पर इस्तेमाल हो जाए और यहां पर तो इसके लिए हम भी कोशिश कर रहे हैं, हम पीछे नहीं हैं। यही तो मैं आपको अर्ज करना चाहता हूं कि हम पीछे नहीं हैं। हमने रिसेंटली जो है 2 यूनिट, हम तीन यूनिट हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सैंक्शन किए, यानी उसमें वो अच्छा खासा पैसा देते हैं, यानी 30 लाख जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का शेयर होता है, उसमें 30 लाख ही एक बेनिफिशियरी को जो है अपना खर्चा करना पड़ता है, 60 लाख में वो यूनिट बनता है। उसमें वो तकरीबन 10 वो सर्कुलर टैंक्स उसको बनानी पड़ती हैं जी। तो उसमें वो जो है, अगर मैं अर्ज करूंगा कि उसमें काफी प्रोडक्शन हासिल होती है, यानी अगर एक यूनिट में तकरीबन वो 40 से 50 टन फिश हासिल कर सकता है। और 2 यूनिट हमने बनाए हैं, इंशाल्लाह हम हमारे जो है हमने एमओएस फिशरी जो है सेंट्रल जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के, वो यहाँ आ रहे हैं, तो इंशाल्लाह हम उनसे अभी रिसेंटली जल्दी वो अक्टूबर के महीने में आ रहे हैं, तो उनसे इनॉग्रेशन हम करने जा रहे हैं। वो मोंतीपोरा में हमने 2 यूनिट बनाए हैं, वो लेडी बेनिफिशरीज हैं, लेडी बेनिफिशरीज हैं, उनको हमने, तो उन्होंने एक अच्छा खासा, अगर वो देखने के लायक है, अगर आपको भी मौका मिलेगा तो आप देखिए वो, उसने बड़े 2 उन्होंने उन लेडीज ने 2 यूनिट बनाए हैं वहां पे। तो उसमें एक यूनिट में तकरीबन हम 50 टन के करीब जो है फिश हासिल कर सकते हैं, प्रोडक्शन हासिल कर सकते हैं। यानी उसमें क्या है कि आपको, अगर हम एक नेचुरल वाटर पे आके रेसवे बनाएंगे जो एक 50 क्यूबिक मीटर होती है, तो उसमें ज्यादा से ज्यादा 1 टन फिश आप हासिल, यानी प्रोडक्शन आप हासिल कर सकते हैं। लेकिन उसमें जो है कि आपको स्टॉकिंग डेंसिटी भी कम रखनी पड़ती है, क्योंकि उसमें वाटर फ्लो भी ऐसा होता है जिसमें हमें जो है स्टॉकिंग डेंसिटी हम नहीं बढ़ा सकते हैं, क्योंकि अगर हम स्टॉकिंग डेंसिटी बढ़ाएंगे तो फिशेस को जो है ऑक्सीजन की जो है जरूरत ज्यादा पड़ेगी। और इसके अलावा जो है उससे क्या है कि मोर्टेलिटी भी हो सकती है, उसमें ऑक्सीजन डिप्लीशन हो सकती है। लेकिन इसमें जो है एरिएटर्स लगते हैं, यानी वो पानी में ऑक्सीजन बढ़ाते हैं, तो वो रेगुलरली वो काम करते हैं, वो एरिएटर्स 24/7, तो उससे जो है ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाती है। उसमें अगर इसकी बात करेंगे हम, स्टॉकिंग डेंसिटी अगर हमें नेचुरल यूनिट में रखनी है तो वो तकरीबन 10-20 जो है 20 kgs पर क्यूबिक मीटर जी। उसमें जो है आप 50 से 150 kgs पर क्यूबिक मीटर स्टॉकिंग डेंसिटी रख सकते हैं। इसलिए आपको अंदाजा होगा कि उसमें कितनी हम प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हो सकती है। इस पर और भी बात करेंगे। यहाँ पर एक कॉलर हमारे साथ है, आइए पहले एक कॉल ले लेते हैं। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब, कहां से? तबरीज साहब, आपको मुबारक है, आज आप डायरेक्टर साहब फिशरीज को आज स्क्रीन पर लाया है। जी बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, मेरा क्वेश्चन है डायरेक्टर साहब को कि जैसे कि हम जहलिम, जो हमारा रिवर जहलिम है, जैसे हम कहते हैं शीरी बारामुल्ला और सोपोर और ये वोलर की उस एंट्रेंस तक जी, ये बोलते हैं यहाँ की जो मछलियां हैं दुमनशीस बना कोशर पोएटिस पंजेब गार्ड, ये टेस्टी होते हैं जी, बनिस्बती जो जिसको हम कहते हैं कोशर गार्ड। ये क्या इसमें क्या हकीकत है कि या टेस्टी होते हैं कि नहीं होते हैं? जी, आप अपना नाम बताएं। गुलजार अहमद सोफी। कहां से? सोपोर से। गुलजार साहब बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जवाब सुन लीजिए। जी डॉक्टर साहब। गुलजार साहब को मैं अर्ज करूं कि जहां तक इन्होंने टेस्ट की बात की, तो टेस्ट डिफर करता है एक इंसान से दूसरे इंसान तक। अगर आपको मैं पूछूं कि आपको कौन सा टेस्ट है, किस चीज में टेस्ट है, तो वो जरूरी नहीं है कि मेरा भी वही, आपका भी वही होगा। बिल्कुल सही। जहां तक इन्होंने बात की कि बिल्कुल ये जो है, इन्होंने कहा कि पंजाबी मछली को ज्यादा टेस्ट होता है। हाँ, ये बात है कि क्योंकि वो नेचर में जो भी फिश पलती है वो नेचुरल फूड खाती है, और अगर हम उसके टेस्ट का मुकाबला करेंगे जो हम अपने फार्म्स में जो है हम रियर करते हैं, उससे ज्यादा टेस्ट होता है, क्योंकि उसमें ये वजह भी होता है, उसके मसल्स भी स्टिफ होते हैं, उसको काफी जो है दौड़ धूप करनी पड़ती है फीड के लिए, बाकी चीजों के लिए। उसके लिए रेडीली अवेलेबल कुछ भी नहीं होता। उसके लिए रेडीली, तो अगर हम उसमें तो उसके मसल्स भी स्टिफ होते हैं, तो नेचुरली टेस्ट होता है, इसमें टेस्ट आ जाता है। क्योंकि अगर हम कश्मीरी मुर्गे की बात करेंगे, फिर ब्रायलर की बात करें,
تو ڈیفینیٹلی آپ دیکھیں گے کہ اس میں آپ کو کشمیری والے میں ملتا ہے، اس میں زیادہ ہوتا ہے، اس کے مسل سٹف ہوتے ہیں. بالکل. اور اگر ہم اس پنجابی مچھلی کو پھر پکائیں، اس میں وہ مولی ندرو ڈالیں اور جتنا بھی اس کو بوائل کریں، وہ ڈسپرس نہیں ہو جاتی ہے، وہ سٹف رہتی ہے. بالکل. تو اس کا ٹیسٹ بھی اچھا آ جاتا ہے. لیکن اگر اس مچھلی میں ہم زیادہ کریں گے کوشش کہ اس کو بوائل کرنے کی، ڈسپرس ہو جاتی ہے، اس کا وہ جو سٹفنس نہیں رہتی. ہاں بالکل. یہ کشمیری مچھلی کی جو بات ابھی صوفی صاحب کر رہے تھے، پہلے زمانے میں یہ مارکیٹ میں بکا کرتی تھی اور کہا جاتا تھا کہ یہ کشمیری مچھلی ہے اور یہ پنجابی مچھلی، حالانکہ دونوں یہیں اس کی پروڈکشن یہیں ہوتی تھی، یہیں سے لائی جاتی تھی، یہیں کے ندی نالوں سے پکڑ کے لایا جاتا تھا. جی. لیکن یہ جو کشمیری مچھلی ہے یہ مہنگی ہوا کرتی تھی اور پنجابی جو ہے اس کا ریٹ تھوڑا کم ہوا کرتا تھا. جی. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے میں کشمیری، اس میں اگر ہم دیکھیں گے نا، اس کو ہم سنو ٹراؤٹ بھی کہتے ہیں. اس کا نام جو ہے یہ ٹراؤٹ سے، اس کا زیادہ تر جو ہے یہ آپ دیکھیں گے کہ ایسی جگہوں پہ جہاں پہ بالکل لور ریچز آف دا اسٹریمز ہوتی ہے، یا یہ رہتی تھی یہاں پہ اس جگہ پہ جو بالکل اگر اس وولر کی بات کریں گے ہم ان جگہوں پہ، کیونکہ اس کو بریڈنگ کے لیے جانا پڑتا ہے لور ریچز آف دا اسٹریمز. یہ سپاننگ نہیں کرتی ہے وہاں پہ. اگر اس کو اگر یہ وولر میں اگر کشمیری مچھلی ہوگی تو وولر میں نہیں کرے گی یا وہاں یہ اپنی بریڈنگ، اس کو مائگریشن کرنی پڑتی ہے. مائگریٹ کرتی ہے، یہ جاتی ہے لور ریچز آف دا اسٹریم اور وہاں پہ یہ سپاننگ کرتی ہے. تو اس کی اگر آپ دیکھیں گے کہ اس کی پاپولیشن پہ کافی اثر پڑا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کافی ایکسٹریکشن ہو رہی ہے، بہت کم ہو گئی ہے ایکسٹریکشن ہو رہی ہے اسٹریمز میں. یعنی اس کا بریڈنگ گراؤنڈ جو ہے وہ کم ہو گیا جو ہے وہ مطلب ڈیواسٹیشن اس کی ہو گئی ہے. بالکل. تو اس کی پاپولیشن پہ کافی اثر پڑا ہے. تو اس کا وجہ یہی ہے کہ یہ جہاں پہ سپاننگ کرنی چاہتی تھی وہاں اس کی مائگریشن اب نہیں ہوتی ہے. اگر ہوتی بھی ہے تو وہاں کو اس کو وہ اپنا جو ہے کنجینیل ایٹماسفیئر یا ہیبیٹیٹ جس کو کہیں گے وہ نہیں ملتا ہے. تو اس کی پاپولیشن میں اب یہی وجہ ہے کہ جتنی جو چیز کم ہوتی ہے اس کا ریٹ بڑھتا ہے. بالکل صحیح. اور جو زیادہ ہوتی ہے اس کا ریٹ گھٹتا ہے. بالکل صحیح. یہاں پر ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے، یہ کال لے دیتے ہیں. ہلو. آداب بٹ صاحب. آداب. آداب. جی آداب. پوچھیے. میں سن رہا تھا ڈائریکٹر صاحب کو. جی. میں پہلے بھی کر رہا تھا ڈائریکٹر فشریز کو. جی. ان کو بھی میں نے ایک بار کال کی ہے. یہ جو ڈائریکٹر صاحب ہے، میں ان کو کہنا چاہتا ہوں ڈائریکٹر صاحب کو، جو ہماری ٹراؤٹ ہے اس میں ورائٹیز ہوتے ہیں، جیسے وہ ڈفرنٹ میڈیسنل ویلیو ہوتا ہے ان کو. سٲنِس کٲشِر گاڈٕ چھِ آسان چھُ ٹیسٹ، تِکیازِ دپان یُس پکوُن دٔریاو آسہِ تتھ چھُ زیادٕ ٹیسٹ تہٕ بیٚیہِ شخصیت آسان. یُس زن یہ پونڈس منٛز چھِ آسان اتھ چھِ کرسٹل گژھِ انسان. مگر میون اکھ سوال چھُ وۄنۍ، سٲنِس ڈنمارک تہٕ فرانسس منٛز یِم زن أسۍ بناوان چھِ پونڈس، فشری پونڈس گورنمنٹ، ٹھیک ہے، مگر اس میں ایک چیز میں نے سنا ہے، دے آر کیپنگ انڈر دا پونڈس پن ہولز جو آپ ہم ڈالتے ہیں ٹراؤٹس، اور ان کے جو چھوٹے چھوٹے وہ بریڈ کرتے ہیں، پروڈکٹ کرتے ہیں، بچے ہوتے ہیں. ادر دے آر سم کائنڈس آف ٹراؤٹس، دے ڈیور دیم، دے ڈیور دیز لٹل پٹس مینز وہ ان میں وہ کھاتے ہیں. ان کو ایک اسپیشیز ہے ٹراؤٹ میں، وہ چھوٹی چھوٹی بچیاں جب پروڈکشن ہوتی ہے اس کو کھاتے ہیں. بیکاز آئی ہیو گون تھرو دس سم ویئر ان دا جرنل کہ وہاں ڈنمارک میں ان کے لیے جو چھوٹے یہ پروڈکشن بیج ہوتے وہ ان کے پن ہول نیچے رکھے ہیں کہ ان کو بچے اور پروڈکشن بڑھ جائے. تو اس کے لیے سفسٹیکیشن ڈنمارک میں اور فرانس میں ہمارا جو ریسرچ ہے اس کے لیے کتنا دور اندیش ہو گئے ہے اور کتنا نزدیک کیا اور سینسیٹیو رہنا چاہیے. بیکاز آئی ایم ریڈنگ جرنلز آف انٹرنیشنل، اس میں تبھی تو پروڈکشن ہوتی ہے زیادہ وہاں فورن کنٹریز میں. ہمارے کشمیر میں یہ بہت اچھا ہے کرتے ہیں جو ہمارے ریسرچر، ان کو بھی اس کے دھیان دینا چاہے اور دیکھنا چاہے، وہاں بھیجنا چاہے کوئی سائنس اور دیکھنا وہ پن ہولز کیسے سیف رہتے ہیں وہ بچے. تھینک یو. اس کے لیے آپ جواب دے سکتے ہیں ہاؤ فار اٹ از کریکٹ اینڈ یو کین گیو بیٹر آنسر. تھینک یو. بہت بہت شکریہ بٹ صاحب کال کرنے کے لیے. آج ایک بار پھر آپ ہمارے ساتھ جڑے. جی بٹ صاحب ہمارے ریگولر کالر ہیں. بالکل. میں نے کافی، انہوں نے میرے ساتھ بھی کافی سوال کیے ہیں. جی. تو ان کا سوال جو ہے بالکل صحیح سوال ہے. انہوں نے بڑا امپورٹنٹ ٹیکنیکل سوال کیا انہوں نے. بالکل میں مانتا ہوں. تو اگر اس ٹراؤٹ کی بات کریں گے ہم نے، یہ کارنیورس فش میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ کارنیورس فش ہے
اور ان میں کینیبالزم بھی رہتا ہے. کینیبالزم کی اگر اس میں اس ٹراؤٹ میں اگر یہ بڑی مچھلی جو ہے سیڈ کی جو ہے پانڈ میں چلی جائے گی تو یہ سارا سیڈ ہی ختم, اپنا سیڈ بھی ختم کرے گی. یعنی ان کو کینیبالزم بھی ہوتا ہے. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ اس میں جو ہے وہ پن ہولز وغیرہ وہ یعنی ان کا کہنے کا مقصد تھا کہ چھوٹے چھوٹے بچے ان کے ساتھ وہ ڈالتے ہیں فیڈ کے لیے. وہ صحیح بات ہے کہ اگر اس کو نیچر میں دیکھیں گے, نیچر میں یہ باقی جو فشز ہیں ان کے بچے بھی یہ کھاتی ہے ٹراؤٹ. یعنی اگر ہم اس کو دیکھیں گے نا کوئی دوسری مچھلی ہوگی اس کا بچہ اس کو ملے گا, یہ بالکل کھا جائے گی اس کو, یعنی اسپیئر کرے گی اس کو. تو ان کا کہنا درست ہے کہ انہوں نے وہاں پہ انہوں نے ٹیکنالوجی وہ ڈیولپ کی ہوگی وہاں پہ فرانس میں یا کسی اور جگہ پہ یا یورپ میں. تو یہ چیز ہے کہ انہوں نے وہ جو ہے اگر نیچرل کہیں پہ ان کے واٹر باڈیز ہیں ان میں سے انہوں نے وہ سیڈ بھی ڈالا ہوگا تو ان کی خوراک کے لیے, کھانے کے لیے, اس ٹراؤٹ کے لیے, تو وہ صحیح بات ہے. کیا سچ میں اس سے پروڈکشن بڑھ سکتا ہے؟ بالکل, کیوں نہیں ہے. جتنا آپ دیکھیے جتنی آپ کے کھپت ہوگی فیڈ کی جہاں پہ بھی اگر آپ دیکھیں گے کہ ایک تو اس میں جو ہے یورپ جو ہے یورپ کافی ایڈوانسڈ ہے. اس مچھلی کو اس کی پروڈکشن زیادہ سے زیادہ حاصل کرنے کے لیے آپ کے دو چیزیں جو ہیں مینٹین کرنی پڑے گی. ایک میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ آپ کو آکسیجن جو ہے جو پیرامیٹر ہے اس میں بڑا امپورٹنٹ پیرامیٹر ہے وہ آپ کو مینٹین کرنا پڑے گا. اور دوسرا اس میں آپ کو ٹیمپریچر. اگر ہم کشمیر کی بات کریں گے تو کشمیر میں ہم ٹیمپریچر سے مار کھاتے ہیں. مار کیوں کھاتے ہیں؟ اگر ہم نے کہیں پہ کسی نیچرل واٹر باڈی پہ ہم نے ایک یونٹ بنایا, کسی کوئی انٹرپرنر جو ہے وہ وہاں پہ ریئرنگ کر رہا ہے, اس کو کوئی فیسلٹی نہیں ہوتی ہے ٹیمپریچر کو مینٹین کرنے کے لیے. تو اگر وہ ٹیمپریچر مینٹین کرے گا ونٹر میں بھی, تو اگر اس کی یہ مچھلی جو ہے جو ہم سیڈ اس کو دیتے ہیں 6 یا 8 مہینے میں اس کو یا 10 مہینے میں اس کو سیلیبل ہوتا ہے, اگر وہ ٹیمپریچر میں 4 مہینے 5 مہینے میں بھی وہ اس کو جو ہے سیلیبل سائز کر سکتا ہے, اس سے کیا جائے اوور آل جو ہے اس کی پروڈکشن بڑھ سکتی ہے. اگر ہم اوور آل بات کریں جو یہ اسکیمز ہمارے ڈپارٹمنٹ کی ہیں ان کا فائدہ اٹھانے کے لیے ایک یوتھ کو کیا کچھ کرنا پڑتا ہے, کس طرح سے وہ اسکیمز کا فائدہ اٹھا سکتا ہے یا کس طرح سے وہ فشریز ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جڑ سکتا ہے؟ دیکھیے میں نے عرض کیا آپ کو کہ اس میں کوئی ہم کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں رکھا ہوا ہے. ہم صرف جو ہے اپنے جو ہے جو جتنے بھی جو ہے ان امپلائڈ جو ہیں ہمارے یوتھ ہیں ان کو میں اس پروگرام کی وساطت سے ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس اتنا ہی نہیں ہے, ہمارے پاس اور بھی بہت ساری اسکیمیں ہیں. یعنی ہمارے پاس جو ہے مارکیٹنگ کے بارے جو مارکیٹنگ ہم اس سال جو ہے ہم نے مارکیٹنگ کا انفراسٹرکچر بنانا ہے. تو ہمارے جو پرنسپل سیکرٹری صاحب ہیں وہ زیادہ تر اس نے بولا اس کو سمجھ آ گیا کہ اب ہمارا ڈپارٹمنٹ جو ہے ریئرنگ یا سیڈ ایکسٹریکشن میں سیڈ پروڈکشن میں اب جو ہے مطلب اس نے جو ہے سیلف سفیشنسی جو ہے وہ حاصل کر رکھی ہے. تو لیکن اب جو ہے آگے جو ہے ہماری پروڈکشن بڑھ جائے گی. تو ہمیں دیکھنا ہے کہ مارکیٹنگ کی طرف جانا ہے کہ مارکیٹنگ میں ہم نے اس سال بہت ساری اسکیمیں رکھی ہیں. پیکیجنگ یونٹس ہم نے رکھے ہیں, کیوسک رکھے ہیں, یعنی اس میں وہ مین اینڈ مشینری وغیرہ جو ہے وہ اس کے لیے ہم نے وہ اسکیمیں بہت ساری اسکیمیں رکھی ہیں. تو اس کے علاوہ جو ہے ہم جو ہے جو بھی مارکیٹنگ کے لیے چاہے اس میں جو ہے ریفریجریٹنگ وینز جہاں ان کو ضرورت پڑیں گی کیونکہ ایک جگہ سے دوسری جگہ میں عرض کروں کہ یہ جو فش اگر ہم دیکھیں گے فش کموڈٹی یہ ہائیلی پریشیبل ہے. تو جو ہی اس مچھلی کو ہم پانی سے باہر نکالتے ہیں تو اس کی جو ہے بیکٹیریل اٹیک شروع ہو جاتا ہے. تو یہ جو ہے یہ مطلب ود ان سیکنڈز جو ہے یہ خراب ہو جاتی ہیں. تو اس لیے ہم نے جتنا بھی ہمیں انفراسٹرکچر جو ہے مارکیٹنگ کے لیے اس سال ریز کرنا ہے وہ ہم نے ان اسکیموں میں رکھا ہوا ہے.
اور اس کی بھی باضابطہ ہم نے ایڈورٹیزمنٹ کی. اس میں بھی گورنمنٹ آف انڈیا جو ہے کافی فنڈنگ کر رہا ہے. اگر ایک پیکیجنگ یونٹ کو ہم لے لیں گے, تقریباً گورنمنٹ آف انڈیا جو ہے اس میں یونٹ کاسٹ جو ہے 30 لاکھ روپے, 15 لاکھ ان سے فائنینشیل اسسٹنس ایک انٹرپرینر کو ملے گی. جی. تو وہ بھی ہم نے رکھے ہیں. تو میں یوتھ کو اس پروگرام کی وساطت سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ وہ مایوس نہ ہو جائیں, کیونکہ ان کو پتا ہے, آج مجھے پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے کہ کافی گورنمنٹ سیکٹر میں کافی سیچوریشن ہے. بالکل. لیکن گورنمنٹ نے ساتھ ساتھ یہ بھی جو ہے جتنے بھی ہمیں ڈیولپمنٹل ڈپارٹمنٹس ہیں, چاہے ایگریکلچر, ہارٹیکلچر یا باقی الائڈ سیکٹرز ہیں, ہمارے اوپر ذمہ داری ڈالی گئی ہے کہ آپ پرائیویٹائزیشن کیجئے. یعنی پرائیویٹ سیکٹر میں آپ جو ہے ہم جان ڈال رہے ہیں, ہم اسکیمیں ہمیں آ رہی ہے, ہمیں فنڈس آ رہے ہیں, ہم اس کو ہم تو امپلیمنٹنگ ایجنسیز ہیں, تو ہمیں ان کو جو ہے ان ان امپلائڈ یوتھ کو تک پہنچانا ہے تاکہ یہ اپنی ٹانگوں پہ کھڑے ہو جائیں اور اپنا روزگار حاصل کر سکیں. لائف سٹاک کو مینج کرنا بہت ٹف ہوتا ہے. لائف سٹاک کوئی بھی ہو وہ ایزی نہیں ہوتا. تو اس میں رسک فیکٹر کتنا ہے؟ اگر ایک یوتھ ایک یونٹ لگاتا ہے, رسک فیکٹر کیا ہے اس کا؟ دیکھیے, میں عرض کروں گا آپ کو کہ ابھی جو ہے میں اگر بتاؤں گا آپ کو کہ جتنی بھی ہماری سکسیس سٹوریز ہیں اس میں مجھے لگتا نہیں ہے کہ کوئی رسک فیکٹر ہے. ہاں البتہ اگر کوئی کہیں پہ کوئی شرارت کرے گا. جی. دیکھیے, میں نے کچھ ہمارے جو ہے انسیڈنٹ سامنے آ گئے کہ کہیں پہ کوئی بیچارہ فارمر تھا, کسی نے اس میں بلیچنگ پاؤڈر ڈالی, یعنی وہ پوائزنس ہوتا ہے وہ, تو کسی بھی جو ہے جو بایوٹک لائف ہوتی ہے وہ بالکل ختم کرتا ہے, وہ آکسیجن اس کو پانی میں وہ ختم کرتا ہے, تو وہاں پہ اس کی مارٹلٹی ہو جاتی ہے. تو یہ بالکل ہم نے بہت ہی ریئر کیسز ہیں ہم نے سنے ہیں کہ کہیں پہ کسی نے شرارت کی کسی کو, جی, کسی فارمر کو, کہیں کسی نے بلیچنگ پہ کوئی پوائزنس سبسٹانس جو ہے ڈال دی, اس نے پانی میں ملا دی, تو اس سے اس کی مارٹلٹی ہو گئی. جی. ادروائز بالکل کوئی رسک فیکٹر ہے نہیں اس میں. یہ جو اسکیمز آپ یوتھ کو دیتے ہیں یا جن اسکیموں سے آپ یوتھ کو اپنے ساتھ باندھتے ہیں, کیا اس میں ان کے پاس کوئی انشورنس کا کوئی اس میں کلوز ہوتا ہے کہ آپ کا یہ یونٹ انشورڈ ہے؟ بالکل. ہم نے ریسنٹلی جو ہے ہمارے پرنسپل سیکرٹری صاحب نے اور ہم نے بھی ایک میٹنگ کی جو ہے ریسنٹلی, تو اس میں جو ہے انشورنس جو جتنے بھی کمپنیز ہیں وہاں پہ ان کے وہ آئے تھے, تو بہت جلد جو ہے ان کا جو ہے میرے خیال میں وہ ہمیں گو ہیڈ آنے والا ہے. تو ان کا جو ہے جو ان کا جو ہے ہمارے جو فش سٹاک ہے اس کا بھی جو ہے انشورنس ہو جائے گا, وہ انشورنس کور ان کو ملے گا. جی. بس صاحب, جب ہم بات کرتے ہیں ہمارے یہاں کی فشرز کی, ہم نے پونڈز لگا دیے, پرائیویٹائزیشن کرنے کی کوشش ہم کر رہے ہیں, پرائیویٹ سیکٹر کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن وہیں پر ایک عام فشر مین ہوا کرتا تھا جو دریا میں جا کے مچھلی پکڑ کے جمع کر کے ان کو بازار میں لاتا تھا بیچنے کے لیے. وہ فشر مین تو اب کہیں رہا نہیں, بہت کم ہیں اگر آپ آج بھی کہیں دیکھنے کو ملتے ہیں. کیا ایک عام فشر مین کے لیے ڈپارٹمنٹ نے کچھ سوچا ہے یا وہ سائڈ لائن ہی ہو گیا ہے؟ دیکھیے, میں عرض کروں گا کہ فشر مین کمیونٹی کا جو ہے باضابطہ ہمارے ڈپارٹمنٹ سے رجسٹریشن ہوتی ہے, اور آج کی سینیریو میں عرض کروں گا کہ 17,000 سے زیادہ ہمارے پاس جو ہیں رجسٹرڈ فشر مین ہیں. ہم نے رجسٹر کیا ہوا ہے ان کو. جی. اور ان کو جو ہے جتنی بھی ویلفیئر سکیمز ہیں جو ہمیں گورنمنٹ آف انڈیا جو ہے سینکشن کرتا ہے, جی, چاہے اس میں وہ ہاؤسنگ کی سکیم ہے, میں عرض کروں گا کہ لاسٹ ایئر جو ہے میں پہلے بھی عرض کیا کہ ہم گورنمنٹ آف انڈیا کے کافی آباری ہیں کہ کافی فنڈنگ ہو رہی ہے ہمیں. جی. تو لاسٹ ایئر اگر میں لاسٹ ایئر تک کی بات کروں تو ہم نے 3,000 کچھ ہی بنائے تھے ہاؤسز ان کے. جی. آپ کو پتا ہوگا یہ بیچارے جو ہے بالکل آسمان کے نیچے رہتے ہیں, ان کا کوئی جب مکان نہیں ہوتا ہے, یہ بالکل اگر رہتے بھی ہیں تو ان کے وہ لکڑی کے شیڈ ہوا کرتے ہیں اور اسی شیڈوں میں بیٹھیں گے. بڑی مزریبل لائف ہے ان کی. تو گورنمنٹ آف انڈیا جو ہے کافی ان کا کیئر کرتا ہے. تو لاسٹ ایئر ہمیں انہوں نے, میں بتاؤں عرض کروں کہ ہمیں 1830 مکان ان کے لیے بنا ان ون گو. جی. اور اس سال جو میرا پلان ہے جو ہے جس میں جو میں سینکشن ہو گیا, جو میرے پاس پیسہ بھی آیا ہوا ہے 16 کروڑ روپے
16 करोड़ रुपए जो हैं मेरे पास मेरे अकाउंट में है इस वक्त, जो हम इसके काम कर रहे हैं, जो उनको डाला जाएगा। तो तकरीबन 1450 मकान इस साल भी हमें बनाने हैं। तो ये मैं कर रहा हूं कि पिछले 2 सालों में 1800 कहां 3000 मकान इतने सालों से, और कहां कि 2 सालों में लास्ट ईयर हमने 1830 मकान बनाए और इस साल हम 1450 मकान बनाने जा रहे हैं। तो काफी हम जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी सीरियस है, और यहाँ की स्टेट गवर्नमेंट जो है वो भी सीरियस है कि इनकी कहां किस तरह हम इनको जो है इनको रिहेबिलिटेट करें, इनको जो है ताकि ये भी अपनी जो है इज्जत की जो है जिंदगी गुजारें। तो इसके इतना ही नहीं है, हम इनके लिए जो हमने हमारे पास और भी स्कीमें हैं, चाहे वो बोट एंड नेट की स्कीम है जिसमें वो आपको पता होता है कि इनको इस ट्रेड को, मछली की ट्रेड को पकड़ने के लिए इनको एक बोट भी चाहिए, इनको एक नेट भी चाहिए। उसके लिए भी हमारी स्कीमें, लास्ट ईयर भी उसको हमने काफी सारे यूनिट इनमें बांटे, इस साल भी हम बांटने जा रहे हैं। और इसी तरह से जो है इनको हम वो नैलान ट्वाइन जो होता है जिसपे वो जाल बुनते हैं वो भी हम फ्री ऑफ कॉस्ट देते हैं इनको। और इसके अलावा जो है आपको अर्ज करूंगा कि इनकी आपको पता होगा कि लाइफ जो होती है बड़ी वल्नरेबल होती है, यानी इसमें रिस्क होता है। ये जाते हैं कहीं वुलर में चले जाते हैं, कहीं यहाँ जाते हैं डल में चले जाते हैं, कहीं दरियाओं में चले जाते हैं, जालिम में कहीं भी, तो अचानक तूफान आ जाता है, हवाएं चलती हैं और इनकी किश्तियां पलट जाती हैं, इनकी एक्सीडेंटल डेथ हुई भी है काफी। हमने इनकी क्लेम जो है सेटल की, तो हम इनको जो है इंश्योरेंस कवर देते हैं, उसका बाकायदा प्रीमियम जो है डिपार्टमेंट देता है, इनको एक पैसा भी नहीं देना होता है। और तकरीबन जो है आज की सिनेरियो में अगर किसी की खुदा न खास्ता कोई अल्लाह बचाए इनको बेचारों को, तो अगर किसी पे कहीं पे भी कोई हादसा होता है तो 5 लाख रुपए उसको मिलता है इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से। अगर किसी को जो है जो हैंडीकैप्ड हो जाए तो उसको 2.5 लाख रुपए मिलते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। और भी इस पर सवाल है जो पूछने चाहेंगे हम, लेकिन उससे पहले एक कॉलर हमारे साथ आइए, कॉल लेते हैं। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहब कहां से बोल रहे हैं? मैं जनाब त्राल से बोल रहा हूँ, शमसुद्दीन शेख त्राल नाम से। शमसुद्दीन शेख साहब सवाल पूछिए। हाँ सर, ये डायरेक्टर साहब है ना, हमारे लिए कौन सा फार्म यहाँ क्यूट रहेगा दाम त्राल में? त्राल में कौन सा फॉर्म ठीक रहेगा, सवाल पूछेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके लिए क्या क्या करना पड़ता है? जी बहुत बहुत शुक्रिया, आप जवाब सुन लीजिए जी। ये त्राल के रहने वाले हैं, मैं आपको अर्ज करूं कि इनको जो है त्राल मुझे पता है क्योंकि मेरी नेटिव प्लेस भी है वो, तो इन्होंने सवाल पूछा। तो वहां पे जो है अगर चश्मा इसको कहीं पे है तो चश्मे पे वो कहीं थोड़ी सी जमीन अगर हो तो वहां पे ट्राउट फार्म बना सकता है। अगर या कहीं पे इसका नाला गुजर रहा है, चाहे वहां पे वो आरीपल नाला है या और भी नाले वहां पे हैं, या ज्यादातर वहां पे चश्मे त्राल में हैं, तो वहां पे वो अगर इसको लाम साइड में जमीन है या कहीं पे वो स्ट्रीम के किनारे पे जमीन हो जहां पे पानी हो या कहीं पे चश्मा हो, तो वहां ये ट्राउट फार्म बना सकता है। उसके लिए ज्यादा जमीन इसको चाहिए नहीं, वो 3 मरले 4 मरले भी काफी हैं वो एक यूनिट बनाने के लिए। यानी वो एक यूनिट बनाने के लिए जो है हम इसको तकरीबन आज की सिनेरियो में, आज पहले तो हम 100% का यूनिट कास्ट जो होता है तकरीबन वो 5.5 लाख रुपए है, उसमें हम उसको देते हैं आज का जो आज की जो हमारी PMSSY स्कीम है, प्राइम मिनिस्टर्स मत्स्य संपदा योजना, उसमें जो हम इसमें 40-60 रेशो रहता है। यानी 40% जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको पैसा देगा और 60% इसको अपना इन्वेस्ट करना पड़ेगा। यानी 2,20,000 रुपए जो है हम दे सकते हैं इसको, अगर इसको ट्राउट फार्म बनाना हो। अगर इसको काव फार्म बनाना हो, यानी इसको वो चश्मा नहीं है वहां पे अवेलेबल, अगर जमीन है तो वहां पे ये कार फार्म बना सकता है, उसके लिए भी हमें फाइनेंशियल असिस्टेंस को दे सकते हैं। उसमें वो पानी की कोई जो है पानी, ये ग्राउंड वाटर भी इस्तेमाल कर सकता है, या कहीं पे इसको कोई जो है कोई होता है इरिगेशन कनाल होती है या कुछ होता है, नाला होता है, ज्यादातर तो उसमें ग्राउंड वाटर ही ठीक रहता है क्योंकि उसका टेम्परेचर जो है मेंटेन रहता है। जी बस सब ये जो स्कीम्स की आप बात कर रहे हैं यूथ के लिए कि उसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस है, इसके लिए एक यूथ के पास या एक इंसान के पास क्या चीजों की जरूरत होती है, क्या उसके पास होना चाहिए जिस पर गवर्नमेंट उसको ये फॉर्म लगाने की जरूरत है? बिल्कुल, हम उसको देखते हैं जब हमारे पास कोई एप्लीकेंट आता है कि मुझे
पहले हम उसे उसको वो जिसकी हम एप्लीकेशन उसकी देखते हैं कि ये चाहता है कि मैं एक ट्राउट फार्मर हूं, तो हम देखें ट्राउट के पैरामीटर्स में ये आता है, यानी इसका वो पानी जो है मतलब कंजीनियल है इसके लिए, ट्राउट कल्चर के लिए। अगर वो होता है तो हम उसको उसी वक्त जो है लिस्ट में डालते हैं। फिर अगर हम देखते हैं जब हमारी सिलेक्शन होती है, फाइनल सिलेक्शन, उसमें एक डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी होती है, उसमें डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर जो होता है वो उसका चेयरमैन रहता है। वो अगर हमने सपोज किसी डिस्ट्रिक्ट को 100 यूनिट सैंक्शन किए हैं या 60 यूनिट सैंक्शन, अगर उनसे ज्यादा उसके पास एप्लीकेशन हो तो फिर वो वहां पे जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर होता है उसके पास ऑप्शन रहता है कि वो ड्रॉप लॉट्स के लिए जाता है। तो फिर ड्रॉप लॉट्स होता है, तो जो उसमें सिलेक्ट होता है तो हम उसको फार्म मिल जाता है। फार्म मिल जाता है। दैट मीन्स फार्म के लिए 3-4 मरले की जमीन होनी चाहिए ट्राउट के लिए। कार्प जितना ज्यादा जमीन हो, हालांकि हमने रखा है कि हमें पता है कि यहाँ पे लैंड होल्डिंग बहुत कम है, ये हिली स्टेट है, यहाँ ज्यादा लोग जो है जमीन नहीं रखते हैं और अवेलेबल भी नहीं है, तो हमने 3 कनाल ही रखा है, यानी 3 कनाल में पे वो फॉर्म लगा सकते हैं, बना सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया। और एक सवाल जहन में है, लेकिन उससे पहले एक कॉल। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब, कहां से बोल रहे हैं? सर मैं बहुत अच्छा बोल रहा हूँ, कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट कलारूस से सर। कलारूस से? जी सर, जी सर, जी जी। हमारे खौसा बशीर सर के लिए हमारा ये इलाका जो है इससे फिशरीज डिपार्टमेंट में एक फिश पाउंड बनाया था जी। हमने उसको क्लिक किया था एज ए टूरिस्ट प्लेस, तो लेकिन पिछले 5 सालों से वो बिल्कुल बेकार है। एम्प्लॉइज है, कंस्ट्रक्शन है, बिल्डिंग है, पूरा बन चुका है, लेकिन इसमें पानी कनेक्टेड नहीं है, बेकार पड़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने के लिए। इन्होंने जो है ये सवाल सही सवाल किया। इन्होंने कहा कि कलारूस में जो हमने एक यूनिट बनाया था जी, हालांकि वो गवर्नमेंट यूनिट था या प्राइवेट यूनिट था? गवर्नमेंट यूनिट था वो जी, बिल्कुल। उसमें चूक हो गई हमें कि उसमें गर्मियों में जो है टेम्परेचर बढ़ता है, पानी का टेम्परेचर बढ़ता है, लेकिन हमें पहले जो हमने उसका सर्वे किया था तो हमें लगता था कि नहीं जी ये यहाँ पे बन सकता है, इसमें पैरामीटर जो है फिजिबल है, लेकिन उसको गर्मियों के 2 या 3 महीने में, 3-4 महीने में वहां पे टेम्परेचर बढ़ता है। अब हमने उसको इग्नोर नहीं किया हुआ है कि इनको बिल्कुल वो, हाँ गर्मियों के 3-4 महीनों में हम वहां स्टॉक जो है शिफ्ट करते हैं, स्टॉक नहीं रखते हैं, क्योंकि हमें अप्रहेंशन रहता है कि यहाँ पे मॉर्टलिटी हो जाएगी। तो हम हमारा यूनिट होता है, वो यूनिट है वहाँ पे कुटिलरी में, वो एडजस्टेंट यूनिट है, हमारा फॉर्म है ट्राउट फॉर्म, वहाँ स्टॉक ले जाते हैं। फिर तकरीबन जो है विंटर के मंथ्स हम यूज करते हैं उस फार्म को चलाने के लिए, यानी उसको बेकार हम, क्योंकि हम इस पे एक्सपेंडिचर हुआ है, पैसा खर्च हुआ है, गवर्नमेंट का पैसा जो है जाया नहीं हम होना चाहिए, नहीं ना हम कर रहे हैं, तो फिर भी हम 6 महीने के लिए उसको इस्तेमाल करते हैं, वहां पे रियरिंग करते हैं, और 6 महीने में वो खाली रहता है, क्योंकि उसमें वो टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो जिस टाइम पर ये यूनिट लगाया गया था तो तब ये चीजें ध्यान में नहीं रखी गई थी कि यहाँ टेम्परेचर बढ़ता है या नहीं बढ़ता है? बिल्कुल रखा, लेकिन अब देखिए कि आपको पता होगा कि आजकल की जो है ग्लोबल जो है वार्मिंग है हो रही है, हमारे ग्लेशियर्स जो हैं पिघल रहे हैं बिल्कुल, और जो है जहां पर भी मतलब कोई वाटर बॉडी है, अगर उसे पहले वाटर टेम्परेचर कुछ रहता था, लेकिन आज कुछ और रहता है, तो ये हमारे जो है कंट्रोल में नहीं था, अख्तियार में है नहीं, ये नेचुरल है, तो ये हमें हुआ वहां पे, तो लेकिन हम इसको खाली नहीं छोड़ते हैं, फिर भी 6 महीने के लिए हम इसको यूटिलाइज करते हैं। 6 महीने आप इनके विंटर के 6 महीने इसको यूज तो हम करते हैं, लेकिन जो समर के या गर्मियों के 6 महीने होते हैं, कुछ उसमें ऐसा नहीं हो सकता कि 6 महीने भी नहीं है कि मैं अर्ज करूंगा इसमें कि अगर आप देखेंगे कि जुलाई के महीने से, जुलाई अगस्त, इन 2 महीने में ज्यादा वहां पे मॉर्टलिटी का खतरा रहता है। जून तक हम इस्तेमाल करते हैं, तकरीबन जून तक, और फिर सितंबर या अक्टूबर से फिर हम उसमें जो है कुल मिला के 3 महीने ऐसा होता है जब ये यूज नहीं होता। हाँ, अब जून तक जो है कंटिन्यूअल टेम्परेचर रहता है, आपको पता है कुपवारा में भी टेम्परेचर अच्छा रहता है, बिल्कुल। लेकिन अगर हम कुपवारा की बात करेंगे ना, कुपवारा में जो है आपको देखेंगे कि जो कार्प फिशरीज के लिए बहुत कंजीनियर है, और हमने वहां पे जितने भी कार्प के यूनिट बनाए, आप हैरान हो जाएंगे कि इसमें यही ग्लोबल वार्मिंग का इशू है कि वो हॉट जोन बन गया है कुपवारा डिस्ट्रिक्ट।
تو وہاں پہ جو ہے جتنے بھی ہم نے کارپ فارمز بنائے ہیں وہ بہت ہی پروگریسو فارمرس ہیں اور وہ کافی جو ہے وہاں پہ ہم مطلب ہے وہاں پہ ڈیمانڈ ہے ہماری کارپ فارمنگ کی. اور جتنے بھی آپ دیکھیں گے وہاں پانی نہیں رہتا ہے, اریگیشن کے لیے پانی نہیں رہتا ہے. وہاں گورنمنٹ نے جو ہے واٹر ہارویسٹنگ ٹینکس بھی بنائے ہیں. اب ان کے پاس اگر دیکھیں گے نہیں جتنے بھی نیچرل واٹر ریسورسز ہوتے ہیں آج وہ بالکل جب جون جولائی جب اریگیشن کا ٹائم آتا ہے وہ بالکل خشک ہو جاتے ہیں. اور اسی لیے تو گورنمنٹ نے وہاں پہ واٹر ہارویسٹنگ ٹینکس بنائے تاکہ ہم وہ واٹر کو ہارویسٹ کرتے ہیں پھر اریگیشن کے لیے استعمال کرتے ہیں. اور ان واٹر ہارویسٹنگ ٹینکس کو بھی ہم ایسے نہیں ہیں, ہم ان کو اسٹاکنگ کرتے ہیں اینڈ وی پٹ دیم ٹو دا آکشن. ہم ان کے آکشن کرتے ہیں اور وہاں سے ہم ریونیو جنریشن کرتے ہیں. بہت خوب. یہ جو کلار سے فون ان نے کیا تھا, ان کا ماننا تھا کہ یہ جو یونٹ بنا ہے یہ ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن کی طرح بن چکا تھا, لیکن اب جب یہ 3 مہینہ بند رہتا ہے تو کیا یہ 3 مہینہ جب ٹورزم کا سیزن پیک پر ہوتا ہے کیا ان 3 مہینوں میں کوئی ایسی اٹریکشن وہاں ڈیولپ کی جا سکتی ہے کہ یہ 3 مہینہ بھی زندہ رہے, ناٹ فار فشریز, کچھ اور وہاں ہو سکتا ہے, کوئی اور ایکٹیویٹی کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں میں عرض کروں اس میں کہ اگر ہم اس کو استعمال کریں گے ٹورزم کے لیے اگر ہم استعمال کریں گے تو ہمارا جو ہے ٹورزم جو ہے بالکل اس میں ایک اگر یونٹ بنا ہے کہیں پہ اس میں فش رہنی چاہیے تو کوئی ٹورسٹ آئے گا وہاں پہ وہ دیکھے گا فش. باقی اگر ہم دیکھیں گے ہمارا فش ٹینک وہاں پہ بنی ہے تو اس میں کسی اور چیز کے لیے ہم استعمال کریں گے, میرے خیال میں وہ پاسبل ہے. کیا وہاں پر کوئی ایسی اسپیشی نہیں ہے جو وہاں پر؟ ہاں بالکل, ہم کارپ کو وہاں سٹاک کرتے ہیں لیکن ہم نہیں منگل کرنا چاہتے ایک ٹراؤٹ فارم کو کارپ فارم میں. تو اب 3 ہی مہینے کا ٹائم ہوتا ہے, 3 مہینے میں خالی رہتا ہے, 3 مہینے کے بعد پھر کام شروع ہوتا ہے, پھر ہمیں شفٹ کرنا پڑے اور 3 مہینے میں کوئی زیادہ فائدہ ہمیں آنے والا بھی نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. بس صاحب ہم بات کرتے ہیں جو فشرمین کمیونٹی ہے ان کے بارے میں بات کر رہے تھے, جو نئے فشرمینز ہیں جو رجسٹر ابھی تک نہیں ہوئے ہیں کسی بھی وجہ سے, وہ رجسٹر کیسے کر سکتے ہیں اپنے آپ کو ڈپارٹمنٹ کے ساتھ؟ دیکھیے اس میں بھی یہ ہے کہ ایک دیکھیں گے آپ کچھ لوگ جو ہیں وہ اگر ہم یہ جو اسکیمز جو ہم نے بنائی ہیں ان کی ویلفیئر کے لیے تو ہم اس میں ڈھونڈتے ہیں بونافائڈ فشرمین, یعنی جس کا جو پشتنی مچھوارا ہو یعنی وہ ڈاؤن ٹراڈن ہوتا ہے, اس کو وہ ایجوکیشنلی بیکورڈ ہوتے ہیں, وہ اکنامکلی بیکورڈ ہوتے ہیں. اب ہمارے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو لائسنس لینا چاہتے ہیں, سپوز کوئی کہے گا کہ میں ڈل میں فشنگ کروں تو مجھے لائسنس دیں, اس میں ہم اس کو نہیں روکتے ہیں. لیکن جب ہمیں مکان دینے کا ٹائم آتا ہے تو وہاں پہ وہ اس کو پریفرنس نہیں ملے گی. وہاں پر اسی فشرمین کو پریفرنس میں جو بیچارہ مستحق ہے, ڈیزرو کرتا ہے. بالکل صحیح, ڈیزرو کرتا ہے. تو اس کا مطلب کوئی بھی شخص آ کے لائسنس کے لیے اپلائی کر سکتا ہے, فشنگ کے لیے جا سکتا ہے. یہ فشنگ کی لائسنس جو لیتے ہیں یہ کتنی دیر کے لیے ویلڈ ہوتی ہے اور اس کا ٹائم باؤنڈ کیا ہوتا ہے؟ 1 سال کے لیے. اور اس کا نامنل جو فیس ہوتا ہے ہم 500 روپے لیتے ہیں اس سے 1 سال کے. اور اس سال میں بتاؤں گا کہ ہم انشاءاللہ جلدی یہ کرنے والے ہیں کہ ہم نے گورنمنٹ آف انڈیا کو ایک اور اسکیم بھیجی تھی ان کی ویلفیئر کے لیے کہ ہم نے, آپ کو پتا ہوگا کہ ونٹر منتھس میں جو ہے جتنی بھی واٹر باڈیز ہوتی ہیں وہ ریسیڈنگ لیول پہ آ جاتی ہیں, یعنی ان کا جو ہے پانی کم ہو جاتا ہے. پھر ان کا جو کیچ ہے وہ ان کو اتنا نہیں ملتا ہے جتنا ان کو ملا کرتا تھا باقی جتنا پیک سیزن میں ان کو ملتا تھا. تو ہم نے گورنمنٹ آف انڈیا کو لکھا, ایک اسکیم بنائی کہ ان کو 3 مہینے کے لیے تھوڑا سا ہمیں کچھ فائدہ ملنا چاہیے. تو جو ہمیں اپروو ہو کے آ گیا ہے تو ابھی فائنانس کو وہ پیسہ ریلیز کرنا ہے. ہم نے تقریباً 17,000 فشرمین کو اس میں لایا ہوگا, تو اس زمرے میں لایا, تو ان کو تقریباً 3,000 روپے ان کے اکاؤنٹ میں ہم ڈالنے جا رہے ہیں. وہ 5 کروڑ اور 25 لاکھ کا جو اماؤنٹ ہے ان کے اکاؤنٹ میں چلا جائے گا. بہت خوب. یہ جو ہم بات کرتے ہیں لائسنس لے کر جو فشنگ کرتے ہیں ہابی کی طرح, جو ایک شخص لائسنس لے کے جاتا ہے اور ڈل جھیل میں مان لیجیے وہ فشنگ کرتا ہے, کیا وہ اسی لائسنس پر ولور میں بھی فشنگ کر سکتا ہے؟ نہیں, بالکل. اس میں باضابطہ وہ اگر ڈل کے لیے اس کو لائسنس ملی ہے وہ تو ڈل میں ہی کر سکتا ہے, ولر کے لیے ویلڈ نہیں ہے. ولر کے لیے جو ہے اس کو الگ سے اپلائی کرنا ہے, اس کو الگ سے اپلائی کرنا ہے اور ولر کے لیے الگ لائسنس لینی ہے. اور اس میں لکھا جاتا ہے کہ فار ولر جی اونلی. ایک انسان کتنی لائسنس سے لے سکتا ہے؟
लाइसेंस अगर हम देखेंगे, देखिए हमें दो टाइप की लाइसेंस होती है, 3 टाइप की लाइसेंस होती हैं। एक मैंने बताया कि आपको कि हम फिशरमैन को देते हैं, जस्ट रजिस्टर हैं जी उनको, ताकि हमें पता लगे कि उनको हम एनलिस्ट करते हैं, उनका लिस्ट बनाते हैं जो हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भेजते हैं जी कि उसके लिए हम उनको रजिस्ट्रेशन करते हैं, उनको 500 रुपए वो देना पड़ता है साल के लिए जी। इसके अलावा अगर कोई शौकिया तौर पे वो फिशिंग करना चाहता है, वो रॉड लाइसेंस, उसके लिए उसको भी हम लाइसेंस देते हैं, वो भी 1 साल के लिए होती है। वो हम उसको दे देंगे कहीं वुलर के लिए, कहीं डल के लिए, कहीं जालिम के लिए। लेकिन हमारी एक और लाइसेंस आपको देखा होगा, आपने सुना होगा कि हमारा जो हमारी स्टेट जो है पूरे वर्ल्ड में फेमस है ट्राउट एंगलिंग के लिए जी। ट्राउट एंगलिंग जो ट्राउट का शिकार होता है, तो उसमें जो है हमने लाइसेंस जो रखी है वो ट्राउट लाइसेंस है, उसका फीस अलग होता है। अगर सिटीजन चाहेगा कि वो लाइसेंस हासिल करें तो उसको 1000 रुपए फीस देना पड़ता है, और वो वैलिड रहता है 1 दिन के लिए। ओके। तो उसमें उसको 6 मछलियां पकड़नी होती, 6 मछली, उसका बैग लिमिट होता है बाकायदा, और 6 मछली से ज्यादा नहीं पकड़ सकता है। बहुत खूब। भाई सब यहाँ पर जितनी भी स्पीशीज हैं हमारी अपने कश्मीर की, अगर हम बात करें, पूरे जम्मू कश्मीर की बात करें, क्या ये सबकी सब स्पीशीज कभी कहीं एग्जिबिट होती हैं? क्या ये आम पब्लिक तक सबकी सब स्पीशीज पहुंचती हैं, या कुछ स्पीशीज बस ऐसे हैं जिनको सिर्फ रखा गया है संभाल कर कि हाँ ये स्पीशी भी हमारे पास है? देखिए मैं अर्ज करूंगा कि अगर आप देखेंगे शाइज़ोथोरैक्स की बात करेंगे, शाइज़ोथोरैक्स में हमारी तकरीबन 20-25 स्पीशीज हैं जी। तो लेकिन सब एग्जिस्ट नहीं करती इस वक्त जी। काफी कभी मतलब डिक्लाइन हुआ बहुत सारी स्पीशीज में जी। तो उसका कारण मैंने जो बताया कि आपको कि यहाँ पे जो इनका जो है डिवास्टेशन हो रही है, वहाँ पे स्ट्रीम्स जो इनको स्पानिंग के लिए जाते हैं। तो अगर हम कॉमन कार्प की बात करेंगे, कॉमन कार्प में 2-3 स्पीशीज हैं तो जो आम पब्लिक तक पहुंचती है, जो पब्लिक तक पहुंचती है। तो इसी तरह से अगर हम बात करेंगे ट्राउट की हमारी 2 स्पीशीज हैं यहाँ पे, एक ब्राउन ट्राउट है, एक जो है रेनबो ट्राउट है। रेनबो को हम करते हैं कैपेटिविटी में जो हम फॉर्म्स में रियर करते हैं, और ब्राउन ट्राउट को हमने, ये वर्ल्ड फेमस जो है गेम फिश है, ये काफी थ्रिल देती है एक एंगलर को। बिल्कुल। तो इसको हमने महदूद रखा है स्ट्रीम्स में तक, ताकि इसकी एंगलिंग हो जाए, टूरिज्म भी बढ़े और टूरिज्म भी बढ़े, एक और अट्रैक्शन यहाँ क्रिएट होता है। बिल्कुल, ये एक टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए एक एक्टिविटी है जी। तो इसलिए हमारा डिपार्टमेंट जो है टूरिज्म रिलेटेड डिपार्टमेंट भी है। बहुत बहुत शुक्रिया। आखिर पर कोई मैसेज देना चाहेंगे देखने वालों के लिए? मैं मैसेज यही दे सकता हूं कि हमारे पास बहुत सारी स्कीमें हैं, जितने भी बेरोजगार पढ़े लिखे नौजवान हैं यहाँ पे बड़े मायूस हैं कि हमें, अगर उनके पास जमीन है, कहीं पे उनको वाटर सोर्स है, वो हमारे पास आए तो हम उनको रोजगार का जो है वो एक यूनिट रोजगार के लिए एक यूनिट बना कर दे सकते हैं। और अगर नहीं है, कहीं पे वाटर सोर्स भी नहीं है, अगर वो किसी के पास पैसा भी है जो अपना भी इन्वेस्ट करना चाहता है, तो हमारे पास है बिगर जो है प्रोजेक्ट्स के लिए भी हमारे पास स्कीम है, चाहे हैचरी के लिए, चाहे फीड मिल बनाने के लिए, फीड मिल की भी जरूरत पड़ती है यहाँ पे, फीड मिल बनानी हो, या कोई और ऐसा, जिस तरह इन्होंने यहाँ पे, अगर मैं अर्ज करूंगा आपको कि यहाँ पे खैबर वालों ने जो है एक बड़ा सा प्रोजेक्ट बनाया है ट्राउट का कंगन में, जिसमें वो 850 मीट्रिक टन जो है वो प्रोडक्शन करते हैं। वो जो प्रोडक्शन है वो एक्सपेक्ट करते हैं, वो बहुत जल्द उनको वो तो तैयार हो चुका है, वो अभी बिल्कुल कंप्लीट होने जा रहा है। तो उन्होंने अपना पैसा भी उसमें लगाया तकरीबन। इसका मतलब कुल मिला के यूथ आ सकती है और अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स में अपना जो है फ्यूचर बना सकते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ आने के लिए। इंशाल्लाह आगे मौका मिला फिर से आपको दावत देंगे, फिर से बात करेंगे डिपार्टमेंट के बारे में। बहुत बहुत शुक्रिया आने के लिए। थैंक यू वेरी मच। तो नाज़रीन, ये थे बशीर अहमद भट्ट साहब, डायरेक्टर डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज J&K। इनसे आज हमने बात की। उम्मीद करते हैं जो बातें हुई स्कीम्स के हवाले से या बाकी जो ओवरऑल डेवलपमेंट के हवाले से बात हुई, तो आपने ये बातें समझी होंगी, और जो यूथ चाहती है अपना इस सेक्टर में आना, इस सेक्टर में अपनी जिंदगी बनाना, वो आ सकते हैं, उनका वेलकम है और डिपार्टमेंट उनकी मदद जरूर करेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। इंशाल्लाह इसी प्रोग्राम के अगले शुमारे में आपसे होगी मुलाकात। तब तक के लिए आपका और हमारा अल्लाह हाफिज।